यीशु के जलाली और बाबरकत नाम में आप सबको खुदावंद यीशु के जलाली और बाबरकत नाम में आप सबको सलाम, आप सबकी सलामती हो। आज हम खुदा के कलाम में से सीखेंगे यूसुफ की जिंदगी के बारे में, मर्द खुदा यूसुफ के बारे में। तो खुदा के कलाम में से आज हम देखेंगे ज़बूर 105 और उसकी 17 आयत पर हम गौर करेंगे। खुदा के कलाम में यूं लिखा हुआ है, उसने उनसे पहले एक आदमी को भेजा। खुदा के पाक कलाम पर पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत है। आज हम खुदा के कलाम में से यूसुफ की जिंदगी के बारे में देखेंगे। यूसुफ की जिंदगी को हम 3 हिस्सों में तकसीम कर सकते हैं और बड़े खूबसूरत तरीके से हम बयान करेंगे। फेंका गया, फुंसलाया गया और बनाया गया। सबसे पहले हम गौर करेंगे फेंका गया। यूसुफ याकूब का बेटा था और याकूब का बाप इसहाक था और इसहाक का बाप इब्राहिम था और ये बनी इस्राइल कौम थी। और खुदा के कलाम में लिखा हुआ याकूब को खुदा ने 12 बेटों से नवाजा और यूसुफ एक ऐसा बेटा था जो सबसे अलग था, जो सबसे मुख्तलिफ था, जिसका लिबास मुख्तलिफ था। हम खुदा के कलाम में देखते हैं कि अभी वो 17 साल की उम्र का था, 17 साल की उम्र का था और खुदा ने उसे अजीब तरीका से ख्वाब में दिखाई देकर कहा कि तू बादशाह होगा, अपनी फैमिली का बादशाह होगा। जब उसने अपने ख्वाब अपने भाइयों को बताए तो वो उसके दुश्मन बन गए और उन्होंने उसे मारना चाहा और उन्होंने उसको तंग करना शुरू कर दिया। और इस बात का सबूत हमें जैसे मिलता है कि खुदा के कलाम में हम देखते हैं कि याकूब ने अपने बेटे यूसुफ के लिए एक अलहदा से पोशाक बनाई, जो पोशाक, जो कपड़े बादशाहों की तरह थे, यानी यूसुफ बादशाहों की तरह नजर आता। जब उसके भाइयों ने देखा कि यूसुफ तो बादशाहों की तरह नजर आता है तो उन्होंने जेलसी करना शुरू कर दी, उन्होंने हसद करना शुरू कर दी। जब भी आप बादशाहों की तरह नजर आना शुरू हो जाएंगे, जब भी आप बादशाहों की तरह नजर आना शुरू हो जाएंगे, शैतान आपसे जेलसी करना शुरू कर देगा। शैतान और उसकी बदरूएं आपसे जेलसी करना शुरू कर देंगी और आपको गिराने का इरादा करेंगी। लेकिन मैं आपको बात बताना चाहता हूं, आपके अंदर एक ऐसी पावर है, ऐसी कुदरत है, ऐसा जलाल है, ऐसी अजूरी है जो बदरूओं पर, अबलीस के मंसूबों पर गालिब आने की कुदरत रखती है। और उसके भाइयों ने जेलसी करना शुरू कर दी और उन्होंने क्या किया कि उसको एक कुएं के अंदर डाल दिया, एक कुएं के अंदर फेंक दिया। जब उसे कुएं के अंदर फेंक दिया तो हम देखते हैं कि यूसुफ नीचे रो रहा है, यूसुफ नीचे परेशान है। उसके भाई कहते हैं अब इसकी कहानी, अब इसका किस्सा, अब इसकी जिंदगी खत्म हो गई है, क्योंकि हमने इसको नीचे गिरा दिया। अब कोई भी नहीं है जो इसे ऊपर कर सके। ये बड़ा बनता था अपने आप में, ये बादशाह बनता था, ये हमारा सरदार बनता था, ये हम पर हाकिम बनता था। अब इसको कौन हमारे हाथों से बचाएगा? ये कौन इसको हमारे हाथों से बचाएगा? लेकिन वो ये नहीं जानते थे कि जिस खुदा ने इसको ख्वाब दिए हैं, जिस खुदा ने इसको पैदा किया है, जिस खुदा ने इसको मां के पेट ही से चुन लिया है, वो तुम्हारी कोशिशों से, तुम्हारी काविशों से, तुम्हारी मुसीबतों से, तुम्हारे तंग करने से यूसुफ को बचाने की कुदरत रखता है। यूसुफ को बचाने की कुदरत रखता है। मैं आपको बात बताना चाहता हूं, जब आपके माँ बाप
آپ کے بہن بھائی، آپ کے رشتہ دار، آپ کے سوسائٹی کے لوگ آپ کو ڈیگریڈ کریں، آپ کو نیچے گرانے کی کوشش کریں، آپ کو تنگ کرنا شروع کر دیں، لیکن گھبرائیے نہ۔ اگر آپ خدا سے پیار کرتے ہیں، اگر آپ خدا سے آپ کی لگن جڑی ہوئی ہے، گھبرائیے نہ۔ آپ کے ساتھ ایک ایسی طاقت ہے جو ان طاقتوں سے بڑی ہے۔ انہوں نے اس کو گرانا شروع کر دیا، لیکن روبن کو خیال آیا کیوں نہ ہم اس کو بیچ ڈالیں، 30 سکوں میں ہم کیوں نہ اسے بیچ ڈالیں، اور انہوں نے ان کو مدیانیوں کے ہاتھ میں بیچ دیا، اسماعیلیوں کے ہاتھ میں بیچ دیا، اور اسماعیلیوں نے جا کر یوسف کو مصر میں نیلامی کے طور پر پیش کر دیا، اور اسے غلام بنا دیا گیا، اس کی قیمت ٹھہرانے کہ کوئی اس پر بولی لگائے۔ اور پوتیفر نے جب دیکھا کہ یہ بہت اچھا دیکھنے میں ہے تو اس نے یوسف کو خرید لیا۔ جب وہ یوسف کو خرید کر اپنے گھر پر لے کے گیا تو وہاں پر کیا ہوا کہ جس چیز کو یوسف ہاتھ لگاتا ہے، جس چیز کی طرف یوسف کے ہاتھ بڑھتے ہیں، جو کام یوسف کرتا ہے اس کے اندر برکت آنا شروع ہو جاتی ہے۔ سالوں سال سے لوگ وہ کام کر رہے تھے، لیکن پوتیفر کو کوئی فائدہ نہیں ہو رہا تھا۔ پوتیفر نے اس طرح کی برکت نہیں دیکھی کہ یوسف جس چیز کو ہاتھ لگاتا ہے وہ ملٹی پلائی ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ میں جب آپ خدا سے پیار کرتے ہوں گے، آپ جس چیز کو بھی ہاتھ لگائیں گے وہ بابرکت ہونا شروع ہو جائے گی، کیونکہ آپ کے اندر بابرکت والا خدا رہتا ہے۔ لوگ ان چیزوں کو ہاتھ لگائیں گے، وہ چیزیں ویسے کی ویسے رہیں گی، ان چیزوں کے اندر کوئی تبدیلی نہیں آئے گی، ان چیزوں کے اندر کوئی بڑھوتری نہیں آئے گی، وہ چیزیں بڑھیں گی نہیں، پاورفل نہیں ہوں گی۔ لیکن اگر آپ خدا سے پیار کرتے ہیں، آپ انہی چیزوں کو ہاتھ لگائیں گے، وہ بابرکت ہونا شروع ہو جائیں گی، وہ بڑھنا شروع ہو جائیں گی، وہ زیادہ ہونا شروع ہو جائیں گی، کیونکہ آپ کے اندر خدا کی قدرت ہے۔ آپ کے اندر ایک ایسی چیز ہے جو چیزوں کو بڑھا رہی ہے، اور وہ زندہ خدا کا کلام اور زندہ خدا آپ کے اندر رہتا ہے۔ جب یوسف نے غور کیا، پوتیفر نے غور کیا کہ یوسف جس چیز کو ہاتھ لگاتا ہے خدا اس میں برکت ڈالتا ہے، یوسف کو اس نے اعلی درجے کا حاکم بنا دیا اپنے گھر کے اندر۔ وہ نوکروں سے افضل ہو گیا، وہ نوکروں سے افضل ہو گیا۔ جب اس کی بیوی نے دیکھا کہ یوسف دیکھنے میں خوبصورت ہے تو اس نے اس سے کہا کہ تو میرے ساتھ ہم بستر ہو، اور اس نے کہا میں خدا کا گنہگار نہیں ہو سکتا، میں ایسا کام نہیں کر سکتا جو خدا کی نظر میں برا ہو، جو خدا کی نظر میں گندا ہو، میں ایسا کام نہیں کر سکتا۔ اس کی بیوی نے اس پر جھوٹا الزام لگا دیا۔ جب اس کی بیوی نے اس پر جھوٹا الزام لگایا تو اس کو جیل میں ڈال دیا گیا۔ جب اسے جیل میں ڈال دیا گیا تو میں آپ کو بات بتانا چاہتا ہوں کہ یوسف وہاں پر بھی جیل کے اندر بھی حاکم بن گیا۔ وہ اپنے گھر میں بھی حاکم تھا، وہ پوتیفر کے گھر میں بھی حاکم ہے، تو اب وہ جیل کے اندر گیا ہے تو وہاں پر بھی دروگا نے اسے قیدیوں سے اوپر کر دیا ہے۔ جہاں پر بھی آپ جائیں گے خدا آپ کے ساتھ ہوگا اگر آپ خدا سے پیار کریں گے، اگر آپ خدا سے پیار کریں گے۔ وہاں پر مصیبت کی حالت میں آپ اندازہ لگائیں، ایک شخص جس کو خدا پیار کرتا ہے وہ اپنے گھر کے اندر ستایا جاتا ہے، اور اب وہ مالک کے گھر میں ہے، وہاں پر بھی ستایا گیا ہے، وہاں سے بھی اسے جیل میں ڈال دیا گیا ہے۔ آپ اس مصیبتوں پر غور کریں، کتنی زیادہ مصیبت ہے، لیکن خوشی کی بات یہ ہے کہ خدا اس کے ساتھ ہے۔ انسانی نقطہ نظر سے
इंसानी जाविये से, इंसानी सोच से ये बात बहुत गलत है कि एक शख्स जो खुदा से प्यार करता है उसको इतनी मुसीबतों का, इतनी परेशानियों का, इतनी मुसीबतों का, परेशानियों का, मुश्किलातों का, उलझनों का यानी सामना करना पड़ रहा है। लेकिन खुदाई नुक्ता नजर से ये है कि खुदा उसको जांच रहा है, खुदा उसको परख रहा है, खुदा उसको सोना बना रहा है, खुदा उसको सोना बना रहा है। जब आप मुसीबतों में से गुजरे, परेशानियों में से गुजरे, आंधियों में से गुजरे, तूफानों में से गुजरे, मत घबराइए, मत दिल छोड़िए, मत हौसला छोड़िए। खुदा आपके साथ है। उसके कलाम में लिखा हुआ है, मैं ना तुम्हें छोड़ूंगा और ना मैं तुमसे कभी दस्त बधारूंगा। खुदा आपके साथ है। खुदा के कलाम में लिखा हुआ है, वहां पर हम आते हैं, वहां पर क्या लिखा हुआ, बड़ी खूबसूरत बात है। लिखा हुआ है, पढ़िएगा कोई 18 आयत, ज़बूर 105 की 18 आयत लिखा हुआ है। उन्होंने उसके पाँव को बेड़ियों से दुख दिया और वो लोहे की जंजीरों से जकड़ा रहा। वो लोहे की जंजीरों से जकड़ा रहा। लोगों ने उनके पाँव को क्या किया? बेड़ियों से बांधा, जंजीरों से बांधा। उनको, यूसुफ को बेड़ियों से और जंजीरों से बांधा गया। लेकिन खुशी की बात यह है कि खुदा उसके साथ है, खुदा उसके साथ है। बोले खुदा उसके साथ है। जब आपके साथ खुदा है, मत घबराइए, मत परेशान होइए, दुनिया से मत घबराइए, लोगों से मत घबराइए, फैमिली से मत घबराइए, अपने दुश्मनों से मत घबराइए, क्योंकि खुदा आपके साथ है। अगर खुदा आपके साथ है, पूरी दुनिया आपके खिलाफ है, दुनिया पूरी कुछ नहीं कर सकती, क्योंकि खुदा आपके साथ है। जब खुदा आपके साथ है, आपको घबराने की जरूरत नहीं। ये परेशानी की हालत में, ये मुसीबत की हालत में, ये एक ऐसी कैद के अंदर चला गया है। ये तो पहले बादशाह नजर आता था, इसकी पोशाक बादशाह जैसी थी, ये अपने घर के अंदर बादशाह जैसी जिंदगी गुजार रहा था, लेकिन अब एक ऐसी कैद के अंदर आ गया है। इसकी दाढ़ी बढ़ चुकी है, इसके बाल बिखरे हुए हैं, इसके जिस्म के ऊपर यानी गर्दो गुबार जमा हुआ है, इसके कपड़े गंदे हैं। ये देखने में खुदा का बंदा नजर नहीं आता, लेकिन असल में खुदा इसको बना रहा। मैं आपको बात बताना चाहता हूं, जब तक आप मुसीबत में से नहीं गुजरेंगे, खुदा आपको बरकत नहीं देगा। खुदा आपको मुसीबत में से गुजारना चाहता है। जब तक सोना भट्टी में से गुजरे ना, वो खालिस कुंदन नहीं बनता। जब तक आप मुसीबतों से, परेशानियों से, आफतों से ना गुजरेंगे, आप खालिस सोना नहीं बनेंगे। खालिस सोना, खुदा आप पर ट्रस्ट नहीं करेगा। जो लोग खुशी में खुदा को याद करते हैं, खुदा उनसे प्यार नहीं करता। जो लोग खुशी और गमी में खुदा को याद करते हैं, खुदा उनसे प्यार करता है। खुशी में हर शख्स खुदा से प्यार कर सकता है। जब मेरे घर में फ्रीजर बरकतों से भरी हुई है, तो मैं खुदा का शुक्र करूंगा। लेकिन जब मेरी फ्रीजर में, मेरे घर में, मेरी जेब में, मेरे किचन में कुछ भी नहीं है, तब मैं खुदा के खिलाफ बुड़बुड़ाना शुरू कर दूंगा। असल में जब कुछ भी नहीं है, तब ही मौका है खुदा की शुक्रगुजारी करने का। तब है आपके ऊपर एक बोझ आ गया है, आप खुदा की शुक्रगुजारी करें। अगर आप उन हालातों में खुदा का शुक्र करेंगे, खुदा आपको बरकत देना शुरू कर देगा। खुदा आपके
ساتھ کھڑا ہو جائے گا، خدا آپ کی مدد کرنا شروع کر دے گا۔ ہم خدا کے کلام میں سے دیکھتے ہیں یسوع مسیح صلیب پر تھا، لوگوں کی نظر میں یسوع مسیح کی کہانی ختم ہو گئی ہے، یسوع مسیح کی کہانی اب ختم ہو گئی ہے، وہ دنیا میں اس کا نام مٹ جائے گا، کوئی اب اس کا نام نہیں لے گا، وہ صلیب پر ہے، کوئی اسے یاد نہیں کرے گا۔ لیکن وہ یہ نہیں جانتے تھے، دشمن یہ نہیں جانتے تھے کہ ہم صلیب پر اسے مار رہے ہیں، لیکن یہ صلیب سے قبر کے اندر رکھا جائے گا، اور جب یہ قبر کے اندر رکھا جائے گا تو تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے گا۔ اور ابھی تو کچھ لوگ اسے مانتے ہیں، لیکن جب یہ جی اٹھے گا ہزاروں لوگ اس کو خداوند ماننا شروع کر دیں گے، شفیع ماننا شروع کر دیں گے۔ جب آپ مصیبتوں سے، پریشانیوں سے، الجھنوں سے، آفتوں سے، پریشانیوں سے، غربت سے، بیماری سے، بے روزگاری سے، بدروؤں سے، لعنتوں سے جنگ کر رہے ہو، گھبرائے نہ بلکہ کھڑے ہو جائیں۔ لکھا ابلیس کا مقابلہ کرو تو وہ تم سے بھاگ جائے گا۔ کھڑے ہو جائیں، ایمان پر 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 کھڑے ہو جائیں، آنکھوں پر نہیں بلکہ ایمان پر، ایمان کی صورت میں دیکھنا شروع کریں، ایمان کی آنکھوں سے دیکھنا شروع کریں، دنیا کی آنکھوں سے نہیں بلکہ ایمان کی آنکھوں سے دیکھنا شروع کریں کہ خدا میرے لیے سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہے۔ اب کیا ہوا ہے؟ اب کیا ہوا ہے؟ جب وہ مصیبتوں سے، پریشانیوں سے، آفتوں سے گزرا ہے، تب کیا ہوا ہے؟ جیل میں اس کی زندگی ہے، جیل کے اندر ہے وہ۔ جب وہ جیل کے اندر ہے، غور سے سنیے گا، خدا اس کو دیکھ رہا ہے، خدا اس کی مصیبتوں کو دیکھ رہا ہے، خدا اس کے جیل کو دیکھ رہا ہے، خدا اس مصیبت کو جانتا ہے جس سے وہ گزر رہا ہے۔ آپ جن مشکلاتوں سے، پریشانیوں سے، غربت سے گزر رہے ہیں، خدا جانتا ہے۔ خدا آپ کی ساری پریشانیوں کو، خدا آپ کی ساری الجھنوں کو، خدا آپ کے سارے دکھوں کو جانتا ہے، کیونکہ اس سے کوئی جہاں کی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے۔ میرے عزیزو، اس بات پر غور کریں، اگرچہ آپ غریب ہیں، اگرچہ آپ لاچار ہیں، اگرچہ آپ غربت میں ہیں، اگرچہ آپ آزمائشوں کا سامنا کر رہے ہیں، گھبرائیے نہ، کھڑے ہو جائیے، خدا کو خداوند ہونے دیجیے اپنی زندگی میں، اس کو مت چھوڑیے گا، اس سے پیار کریں، وہ آپ کی زندگی کے سارے مسئلوں کو حل کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ اب وہاں پر ہم دیکھتے ہیں خدا کے کلام میں کہ دو لوگ اس جیل کے اندر گئے۔ جب وہ دو لوگ جیل کے اندر گئے، وہ فرعون کے محل میں کام کرنے والے تھے۔ کیا نام تھا؟ ساکی اور نان پر۔ وہاں پر وہ گئے، انہیں خوابیں آئی۔ جب خوابیں آئی، یوسف نے ان کی تعبیر کی۔ یوسف نے کہا ایک مر جائے گا، ایک دوبارہ اپنے مرتبے پر، اپنے عہدے پر دوبارہ کام کرنا شروع کر دے گا۔ خدا کے کلام میں لکھا ہوا جیسا یوسف نے کہا ویسا ہی ہو گیا، اور یوسف نے کہا کہ جب تم جاؤ تو مجھے یاد رکھنا، جب تم جاؤ تو مجھے یاد رکھنا۔ وہ اسے بھول گئے۔ وہ جو اپنی جاب پر ریسٹور ہو گیا تھا، وہ جو اپنی جاب پر بحال ہو گیا تھا، وہ اسے بھول گیا۔ وہ بھول گیا کہ یوسف بھی کوئی شخص ہے، وہ بھول گیا کہ یوسف نام کوئی شخص ہے کہ نہیں، وہ بھول گیا۔ اس نے اپنی جاب پر کام کرنا شروع کر دیا، لیکن کامیابی سرفرازی کی بات یہ ہے کہ یوسف نے وہ اپنے خدا کو، اپنے منجی کو، اپنے نجات دہندہ کو، اپنے خداوند کو مت چھوڑا، وہ اس سے مسلسل دعا کرتا رہا۔ اور خدا کے کلام میں لکھا ہوا ہے کہ فرعون کو ایک ایسا خواب آیا، فرعون پریشان ہو گیا۔ فرعون نے کیا دیکھا کہ ایک عجیب خواب دیکھا، اور فرعون پریشان ہو گیا۔ فرعون کے پاس ان خوابوں کا حل دینے کے لیے کوئی بھی شخص
शख्स नहीं था। उसने मिस्र के अंदर जादूगरों को बुलाया, फालगीरों को बुलाया, बड़े बड़े आलमों को बुलाया जो इस ख्वाब की तबीर करे, लेकिन उनमें से कोई भी नहीं था जो उन ख्वाबों की तबीर कर सके। लेकिन जब उस साकी ने याद किया कि जेल के अंदर एक ऐसा शख्स है जो फराउन के ख्वाबों की तबीर कर सकता है, तो उन्होंने फराउन को कहा कि यूसुफ को बुलाया जाए। जब यूसुफ ने गुस्ल लिया, कपड़े बदले और वो बादशाह के हुजूर आया, लोग जादूगर घबरा गए। जादूगरों के पास तबीर नहीं थी। वो जादूगर जो कितने सालों से, कितने महीनों से लगे हुए थे उस ख्वाब की तबीर करने को, यूसुफ अभी आया और यूसुफ ने उस ख्वाब की तबीर करके फराउन को बता दिया कि फराउन 7 साल मुल्क मिस्र के अंदर काल रहेगा और 7 साल बहुत फसल होगी, फसल होगी। और उसने कहा कि खुदा यूं कहता है कि 7 सालों में फसल क्या की जाए, जमा की जाए। 7 सालों में फसल जमा की जाए। जब फराउन ने देखा तो फराउन ने कहा मेरे नजदीक ऐसा अक्लमंद और दानिशवर शख्स कोई नहीं है जैसा तू मुझे मालूम होता है। जैसा तू मुझे मालूम होता है ऐसा कोई शख्स नहीं है। फराउन कहता है मुल्क मिस्र के अंदर है। जब खुदा आपको तालेगा, जब खुदा आपको पक्का कर देगा, लोग आपकी इज्जत करना शुरू कर देंगे। मेरे नजदीक कोई ऐसा शख्स नहीं है जो यूसुफ की तरह अक्लमंद हो। और वही यूसुफ जो कैदी था वो मिस्र के अंदर आला दर्जे का अफसर बन गया, आला दर्जे का अफसर बन गया। वो उस मुल्क का हाकिम बन गया। मैं आपको बात बताना चाहता हूं, बहुत से लोग हाकिमियत वाली जगह पर आते ही नहीं। खुदा उन्हें बुलाता है, खुदा उन्हें बरकत देना चाहता है, खुदा उन्हें सरफराज करना चाहता है, लेकिन क्या होता है कि वो बीच ही में सब कुछ छोड़कर भाग जाते हैं। इससे पहले कि वो कुएं के अंदर जाएं, इससे पहले कि वो जेल में जाएं, इससे पहले कि उन पर झूठे इल्जाम लगे, वो पहले ही से खुदा से बागी हो जाते हैं। और जब वो खुदा से बागी हो जाते हैं, खुदा उन्हें बरकत नहीं दे सकता। मैं आपको बात बताना चाहता हूं, खुदा की बरकत लेना आसान काम नहीं है। खुदा आप सबसे प्यार करता है, लेकिन वो बरकत चंद लोगों को देगा जो उसकी नजर में पाक होंगे। बहुत से लोग होते हैं जो उस जगह तक पहुंचते नहीं है जहां पर खुदा ने उनके लिए बरकत रखी है, जहां पर खुदा ने उनके लिए बरकत रखी है। आज बहुत से लोग हैं जो कुएं में मर जाते हैं, जो जेल में मर जाते हैं, शिकवा करना शुरू कर देते हैं, खुदा मेरे साथ क्यों, मुझे क्यों मुझे तंग कर रहा है। लेकिन असल में खुदा इंसान को बना रहा होता है। मैंने पहला जो हवाला पढ़ा वहां पर क्या लिखा हुआ है, उसने एक आदमी को भेजा, उसने उनसे पहले एक आदमी को भेजा। क्या किया? खुदा ने यूसुफ को मिस्र के अंदर भेजा। खुदा ने आपकी जिंदगी के अंदर ऐसा कोई वाकया नहीं है जो खुदा की मर्जी के बगैर वाकया हो। खुदा ने उसको भेजा। और फराउन ने क्या किया? फराउन ने कहा तू दूसरे दर्जे का इस मुल्क में हकम होगा। और खुदा के कलाम में लिखा हुआ है कि उसको एक बीवी ला के दी उसने। और उसके बाद क्या हुआ कि वो यूसुफ जो कैदी था, जो जेल में जिंदगी गुजार रहा था,
اب وہ ملک مصر کے اندر بادشاہوں کی طرح زندگی گزار رہا ہے کیونکہ وہ خدا سے پیار کرتا ہے اور خدا کے کلام میں لکھا ہوا ہے آخر تک برداشت کرو گے تو زندگی کا تاج پاؤ گے۔ فرعون نے اس کے گلے کے اندر ایک توق رکھ دیا اور اس کے سر پر ایک سونے کا تاج رکھ دیا، یہ ہے اس کی برکت۔ جب آپ مصیبتوں میں سے، پریشانیوں میں سے، آفتوں میں سے گزرے، گھبرائے نہ، دل نہ چھوڑے، ہمت نہ ہارے، حوصلہ نہ ہارے، ثابت قدم رہے، ایمان سے خدا سے جڑے رہیں اور خدا کی آرزو رکھیں۔ خدا کے کلام میں لکھا ہوا زبور 40 میں صبر دے نال آس رکھ کے یہ وادی کردہ سا انتظاری تا دوست نے میرے دے درس کھا کے سنی میری ساری آہزاری۔ جب آپ خدا کے زور صبر سے اس کا انتظار کریں گے خداوند آپ کو برکت دے گا، خداوند آپ کو برکت دے گا۔ کتنے لوگ چاہتے ہیں کہ خدا انہیں برکت دے؟ اپنا ہاتھ اٹھائیں۔ کتنے لوگ چاہتے ہیں خداوند انہیں برکت دے؟ آپ حاکم بننا چاہتے ہیں، آپ ترقی پانا چاہتے ہیں، آپ بڑھنا چاہتے ہیں۔ خدا کے کلام میں کیا لکھا ہوا ہے کہ جب ملک کنعان میں کال پڑا، غور سے سنیے گا اس بات کو، جب ملک کنعان میں کال پڑا تو یوسف کے بھائیوں نے دیکھا کہ ملک مصر کے اندر اناج وافر مقدار میں ہے، تو وہ ملک مصر کے اندر اناج لینے آئے اور وہاں پر آ کر دیکھتے ہیں کہ ایک بادشاہ بیٹھا ہوا ہے اور انہوں نے اس بادشاہ کے سامنے اپنے آپ کو نیچے گرا دیا اور انہوں نے بادشاہ کو سجدہ کرنا شروع کر دیا۔ وہ بادشاہ جس کو انہوں نے کنویں میں ڈالا تھا وہ اب ان کے اوپر بادشاہ ہے۔ وہ کہتے تھے اس کو ہمارے ہاتھ سے کون چھڑائے گا، لیکن جن کو خدا نے چنا ہو انہیں کوئی بھی تباہ نہیں کر سکتا، انہیں کوئی بھی تباہ نہیں کر سکتا، ان کے خواب نہیں تباہ کر سکتا۔ انہوں نے دانیل کا نام بدل دیا، انہوں نے دانیل کی خوراک بدل دی، انہوں نے دانیل کا سب کچھ بدل دیا، لیکن وہ دانیل کی منزل نہ بدل سکے، لیکن وہ دانیل کی حقیقت نہ بدل سکے۔ وہ یوسف کو مارنا چاہتے تھے، یوسف ان کے اندازہ کے مطابق مر چکا ہے، لیکن وہ یہ نہیں جانتے کہ یوسف بادشاہ بن چکا ہے، بادشاہ بن چکا ہے، بادشاہ بن چکا ہے۔ خدا سے پیار کریں، خدا آپ کو برکت دے گا۔ بہت سے لوگ ہوتے ہیں خدا سے پیار کرنا چھوڑ جاتے ہیں، وہ دنیا سے پیار کرنا شروع کر دیتے ہیں، دنیا کی چیزوں سے پیار کرنا شروع کر دیتے ہیں جو تھوڑے دنوں کا آتا ہے۔ وہ آپ نے کبھی دیکھا مرغی کے جو تھوڑے دنوں کی پیدائش ہوتی ہے وہ کیا ہو جاتی ہے؟ ختم ہو جاتی ہے۔ جو لوگ تھوڑے دنوں کے ہیں خدا سے پیار وہ کبھی برکت نہیں پا سکتے۔ مسلسل آندھی آئے، طوفان آئے، جیل آئے، آفت آئے، بارش آئے، گھبرائے نہ، خدا سے پیار کرتے ہیں۔ کیپ لوننگ گاڈ، خدا کو مت چھوڑیں۔ اور اسے سرفراز کیا گیا۔ جب بھائیوں نے دیکھا تو وہ اسے نہ پہچان سکے، لیکن یوسف جانتا تھا کہ یہ میرے بھائی ہیں، یوسف جانتا تھا یہ میرے بھائی ہیں۔ وہی کہتے تھے تو ہم پر بادشاہ ہوگا، اب وہی مان رہے ہیں کہ تو ہمارا بادشاہ ہے۔ وہ لوگ جو آپ کے مخالف ہیں، وہ لوگ جو آپ کو برا کہتے ہیں، وہ لوگ جو آپ کے بارے میں بری بری سوچیں رکھتے ہیں، ان کے خیال برے ہیں۔ آپ خدا سے پیار کریں، وہ آپ کو اپنا سب کچھ ماننا شروع کر دیں گے۔ خدا ایسا کرنے کی قدرت رکھتا ہے، جو کچھ انسان نہیں کر سکتا خدا کر سکتا ہے۔ مصیبتوں میں، پریشانیوں میں، آندھیوں میں، غربت میں، تنہائی میں، تنگی میں، بے روزگاری میں، لعنتوں میں، کسی چیز میں گھبرائے مت، ایمان رکھیں کہ خدا لعنت کو برکت میں بدل سکتا ہے، بیماری کو شفا میں بدل سکتا ہے، غربت کو امیری میں بدل سکتا ہے، پریشانیوں کو خوشحالی میں بدل سکتا ہے۔ ہر چیز پر خدا قادر ہے اور قادر ہی رہے گا۔ وہ آج کل بلکہ اب تک یکساں خدا ہے، اس کی مانند کوئی نہیں۔ آپ چاہتے ہیں آپ بنائے جائیں، اسے پھینکا گیا، پھنسایا گیا اور بنایا گیا۔ آپ میں سے بہت سے لوگ ہیں جو بننا چاہتے ہیں، کچھ نہ کچھ بننا چاہتے ہیں۔ جب آپ اس وقت تک نہیں بن سکتے جب تک آپ
सुनार के हाथों में ना आए, जब तक आप कुम्हार के हाथों में ना आए, आप नहीं बन सकते। यीशु के पास आए, वो आपको ऐसी चीज बना देगा कि लोग देखकर हैरान हो जाएंगे। अभी आप कुछ भी नहीं है, अभी आप कुछ भी नहीं है, लेकिन वो आपको कुछ ऐसा बना देगा जो सब देखकर हैरान हो जाएंगे। आप में से कितने लोग हैं कुछ बनना चाहते हैं? मुसीबतों में, परेशानियों में मत घबराएं, बीमारी आती मत घबराएं, खुदा से प्यार करना मत छोड़ें। बहुत से लोग होते हैं इन्हें शिफा नहीं मिलती, वो खुदा को छोड़ जाते हैं। जिनके घर के हालात नहीं ठीक होते वो खुदा को छोड़ जाते हैं। मत घबराएं, ईमान रखें। जो ईमान रखता है उसके लिए सब कुछ मुमकिन है। जो ईमान रखता है उसके लिए। आज कितने लोग हैं जो बनना चाहते हैं, जो चाहते हैं खुदा हमें बनाए अपने बुरे कामों से, अपने गुनाहों से, अपने पापों से, अपनी गंदगी से, अपनी बुराई से तौबा करें। ये जो साल आने वाला है आपके लिए खुशहाली का साल हो सकता है, आपके लिए तरक्की का साल हो सकता है, आपकी जिंदगी के अंदर तब्दीली आ सकती है अगर आप आज अपना दिल यीशु को दे दें। नाच रंग से, गालियों से, झूठ से, फरेब से, बुराई से, बुरे ख्यालों से, बुरे इरादों से, बुरी रफ्शों से बाज आ जाए। खुदा आपको लेगा और आपको ऐसी चीज बना देगा जो अनोखी हो, अजीब हो, लोग आपको देखकर परेशान हो जाएंगे। मैं आपको बात बताना चाहता हूं, आज चाइना की चीजों से लोग प्यार नहीं करते क्योंकि वो कमजोर चीजें, जापानीज जो चीजें उनसे लोग प्यार करते हैं। वहां पर लिखा होता है मेड इन जापानीज, जापान की ये चीज बनी हुई है, ये पायदार है, इसके अंदर खूबसूरती है, ये लॉन्ग टाइम चलेगी, लेकिन वो भी अवधि नहीं चल सकती, वो भी खत्म हो जाती है। जब आप खुदा के पास आ जाएंगे आप मेड बाय गॉड हो जाएंगे कि खुदा ने आपको बनाया है और आप ना कभी टूटेंगे, ना कभी कमजोर पड़ेंगे, ना कभी मांदा होंगे और आपके अंदर हमेशा की जिंदगी के दरिया जारी हो जाएंगे, दरिया जारी हो जाएंगे। यीशु को कबूल करें, वो आपको बनाना चाहता है। खुदावंद आप सबको प्यार करे। कितने लोग हैं जो खुदावंद के हाथों में नहीं है, अपना दिल यीशु को दें, अपनी आंखें बंद करें, हम दुआ करेंगे, दुआ करेंगे। जो चाहते हैं खुदा मुझे बनाए अपना हाथ खड़ा करें, उनके लिए हम दुआ करना चाहते हैं। जो चाहते हैं मैं यूसुफ की तरह पायदार शख्स बन जाऊं, एक ऐसा शख्स बन जाऊं जिसे बादशाह इज्जत दें, जिसे लोग इज्जत दें, जिसे राय इज्जत दें, इमाम इज्जत दें। अगर आप अभी रद्द कर दिए गए हैं, यीशु के पास आ जाएं, यीशु को अपना दिल दे दें। आप रद्द किए हुए वो आपको उठा खड़ा करेगा, आप बीमार हैं वो आपको शिफा देगा, आप गुनाह में वो आपको निजात देगा, आप कमजोरी में वो आपकी कमजोरी को दूर करेगा। अपना दिल यीशु को दें, अपना हाथ उठाएं जो बनना चाहते हैं। आज रात ये चाहते हैं कि यीशु मुझे कुछ बना दे। I am nobody, God will make me somebody. खुदावंद आपको कुछ बनाना चाहता है, आप कुछ भी नहीं है। आज रात यीशु आपको बनाना चाहता है। अपनी आंखें बंद करें और मेरे पीछे दुआ करें। खुदावंद यीशु मैं कुछ भी नहीं हूं, मुझे कुछ बना डाल। मैं तेरा खादम और खादमा बनना चाहती हूँ। मेरी सारी मुसीबतों को दूर कर दे, मेरी सारी परेशानियों को दूर कर दे, मेरी जिंदगी से सारे पापों को मिटा डाल। मेरे दिल में आ, मेरे गुनाह माफ कर दे। आज से मेरा नाम किताबे याद में लिख ले, आज से मेरा नाम किताबे याद में लिख ले। मैं तुझे अपना निजात दहिंदा कबूल करती हूँ, कबूल करता हूँ। खुदावन जिस तरह यूसुफ की मुसीबत में तू उसके साथ साथ था, इसी तरह मेरी मुसीबत में मेरे साथ साथ हो। खुदावन मैं कभी भी तुझे ना छोड़ूं,
دنیا کی باتیں، دنیا کے لوگ میرا دل تیری طرف سے نہ موڑ سکیں۔ آج سے میں اپنے گناہوں سے توبہ کرتا ہوں۔ خداوند میرے دل میں آ اور میری زندگی کا نجات دہندہ بن جا۔ مجھے کچھ بنا ڈال، میں کچھ بھی نہیں ہوں۔ ہاللویا، ہاللویا۔ دعا کرنا شروع کریں، اپنا منہ کھولیں خدا کی حضور۔ میں یہ چاہوں گا سبھی دعا کریں، سبھی دعا کریں، 5-6 منٹ سبھی دعا کریں۔ خدا کو موقع دیں کہ وہ آپ کی زندگی کے سارے بندھن، سارے بوجھ، سارے گناہ، ساری گندگی، ساری ناکامیوں کو ختم کر دے۔ یسوع کو موقع دیجئے کہ وہ آپ کی زندگی میں کام کرے۔ یسوع کو موقع دیجئے، یسوع کو موقع دیجئے میرے عزیزو، یسوع کو موقع دیجئے میرے عزیزو، یسوع کو موقع دیجئے میرے عزیزو، یسوع کو موقع دیجئے میرے عزیزو۔ سب کاموں کو چھوڑ کر دعا کرنا شروع کریں۔ را کا تارا منتورو رو کالا رشی کا تارا بارا رضا، او را بارا شنتا لا کا تارا بارا رشی کا تارا بارا رضا، یا تارا مالا را کورو رو شی کا تارا بارا را بارا زیلا را بارا زا۔ خداوند کو موقع دیجئے، وہ آپ کی زندگی کے سارے بوجھوں کو ختم کرنا چاہتا ہے۔ خداوند آج ان زندگیوں کے اندر تیرا بیٹا یسوع مسیح جلال پائے۔ خداوند یہ کام ہو تو ان میں پڑے، یہ نظر نہ آئے بلکہ تو ان میں نظر آئے۔ ان کی مصیبتوں سے تیرا جلال ظاہر ہو، ان کی برکات سے تیرا جلال ظاہر ہو، ان کی زندگیوں سے تیرا جلال ظاہر ہو میرے یسوع۔ اے را لا را کا تا لا با را را یا لا را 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 کا تا لا با لا دا لا را کا تا را کا لا را، لے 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 میرے کانتا لا بارا شی کا تارا بارا رضا۔ خداوند ان کی جیل والی حالت سے انہیں نکال، انہیں مصیبتوں سے نکال خداوند، یہ تیرے لیے کام کرے۔ را کا تارا بارا رشین تو رو